रहीम। डॉक्टर आलमज़ेब, प्रोफेसर डॉक्टर आलमज़ेब ख़ान, PhD वेटरनरी क्लिनिकल मेडिसन। ये एक केस है जो आज गोट लेके आए हैं। सुबह सवेरे चूँकि ओनर आ गया जब ये केस लेके आए हमारे टीचिंग हॉस्पिटल में, तो हिस्ट्री में जब ओनर से मैंने हिस्ट्री ले ली, चूँकि हर केस की सबसे इम्पॉर्टेंट जो है ना वो हिस्ट्री है। हिस्ट्री के बग़ैर चूँकि एनिमल्स कैन नॉट टेल यू anything about their problem, but you will ask all the question from the owner and they will tell you about their problem because the animal cannot tell you anything. तो इसके बाद चूँकि हिस्ट्री जब हम लेते हैं तो हिस्ट्री में मैंने जब ओनर से हिस्ट्री ले ली तो उसने कहा कि सुबह घर के बाहर मैंने इसको बांधा हुआ था, तो बांधने के बाद 4-5 कुत्तों ने इसके ऊपर हमला कर दिया, डॉग। तो कुछ डॉग्स ने इसके ऊपर हमला कर दिया और उसको मुख्तलिफ़ जगहों से इसको काट दिया। तो बकरी की हालत कहते कि बहुत ख़राब थी, लेकिन बाद में कुछ ना कुछ संभल गई, कड़ी हो गई, लेकिन चूँकि उसके ऊपर ज़ख़म ज़्यादा थे। अब ये देखो यहाँ पे ये जो मैं सर्जिकल अप्रोच कर रहा हूँ, उसकी जो सुचरिंग कर रहा हूँ, ये हर जगह पे पहले मैंने इसको लोकल एनेस्थीसिया दे दिया मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर। उसके बाद प्रॉपरली इसकी मैंने सफाई की, चूँकि हर ज़ख़म को जब अप्रोच आप करते हैं तो उस वक़्त तक आप उसको हैंडल न करें जब तक प्रॉपरली उसकी आपने सफाई सुथराई ना की है। हमेशा याद रखें, जब भी आप एक ज़ख़म को आप सुचर करते, हैंडल करते और उस वक़्त तक आपने उसकी सफाई ना की हो तो वो ज़ख़म के इर्द गिर्द, चूँकि वहाँ पे बाल भी होते हैं, हेयर होते हैं, वहाँ पे डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, वहाँ पे ग्रासिस के पार्टिकल्स होते हैं, वहाँ पे मुख्तलिफ़ चीज़ें होती उस ज़ख़म में। तो जब आप उसकी प्रॉपरली एंटीसेप्टिक ड्रेसिंग नहीं करते, सफाई सुथराई नहीं करते, तो अगर वहाँ पे एक बाल का टुकड़ा, एक हेयर का टुकड़ा उस ज़ख़म के अंदर पड़ा हुआ है तो उससे क्या होता है, दे विल लीड टू डिले हीलिंग प्रोसेस, यानी उस ज़ख़म को डिले करेगा, वो जल्दी ठीक नहीं होगा। वो अगर वो 5 दिन या 2 दिन में ज़ख़म ठीक हो रहा है तो वो 10 दिन 15 दिन तक लेगा। तो इसलिए प्रॉपरली मेरा ये इंस्ट्रक्शन है, बीइंग एक उस्ताद, बीइंग एक प्रोफेसर, कि आप जब भी ज़ख़म को साफ़ करते हैं कहीं पे भी तो प्रॉपरली इसके इर्द गिर्द जितने भी हेयर बाल्स हैं उसको प्रॉपरली आप साफ़ करें। फिर वहाँ से किसी अच्छे एंटीसेप्टिक पायोडीन कोई चीज़ हो, वहाँ से अगर ज़ख़म फ्रेश है, अगर पुराना है तो फिर उसके लिए कुछ और चीज़ होती है, केमिनोफोर वगैरह होते हैं, क्रिफ्लेविन है सॉरी। अगर वहाँ पे फ्रेश है तो उसको आप प्रॉपरली पायोडीन वगैरह के साथ साफ़ कर लेंगे। अब ये हमने इसकी प्रॉपरली सफाई की है, देखो यहाँ पे पायोडीन का सलूशन मैंने बनाया हुआ है, उसमें मैं फोरसेप्स को डिप करता हूँ ताकि वो वहाँ एंटीसेप्टिक उस पर लग जाए, फिर मैं सफाई करता हूँ। तो ये टीट है, अडर के ऊपर काटा है, वहाँ जो ताई मसल है वहाँ पे काटा है, मुख्तलिफ़ एरिया के ऊपर कुत्तों ने इनको काटा है। अब वहाँ पे चूँकि उसमें डैमेजेस टिश्यूज़ है, उन टिश्यूज़ को मैं रिफ़्रेश कर रहा हूँ। क्या कर रहा हूँ, उसको रिफ़्रेश कर रहा हूँ ताकि उसकी जो एजेस है, चूँकि जब तक आप सर्जरी करते, जब तक उस एजेस को आप रिफ़्रेश नहीं करेंगे, इतने तक वो 2 एजेस अगर आप मिलाएंगे सुचरिंग में तो उसकी हीलिंग, उसकी अटैचमेंट सही तरीके से नहीं होंगी। तो इसके लिए उस ज़ख़म को हम फ्रेश करते हैं, रिफ़्रेश करते हैं, वहाँ के बाद फिर हम क्या करते, उसकी सुचरिंग करते हैं। फिर जब आप सुचरिंग करते हैं तो उससे क्या होगा, इसकी हीलिंग जल्दी होती जाएगी। तो आप जो है ना उसमें अब देखो यहाँ पे हेयर पार्टिकल्स या कुछ है वो मैं हटा रहा हूँ, कुछ डेड टिश्यूज़ है उनको मैं साथ साथ हटा रहा हूँ, साथ वहाँ पे एंटीसेप्टिक उसको मैं लगा रहा हूँ ताकि वहाँ पे जो है ना अगर कोई बैक्टीरिया, कोई डेड टिश्यूज़ है वो भी डिसइंफेक्टेंट हो जाए और एंटीसेप्टिक वहाँ पे लग जाए, उसकी सफाई हो जाए। तो अब दोबारा कुछ जगहों के ऊपर हमने सुचरिंग कर दी। अब चूँकि ये टीट है, अब इस टीट की जो है ना मैं सुचरिंग कर रहा हूँ, उसकी कुछ स्टिचेस मैंने लगा दिए और कुछ जो है ना उसके ऊपर मैं मज़ीद लगाऊँ, साथ साथ मैं एंटीसेप्टिक लगा रहा हूँ और मैं साथ साथ सुचरिंग भी कर रहा हूँ। तो हमेशा याद रखें कि ऐसी केसेस जो है ना इसको उस वक़्त तक आप हैंडल न करें जब तक उसकी प्रॉपरली
آپ اینٹیسیپٹک یا صفائی ستھرائی نہیں کیے۔ دوسرا جو اہم میسیج میں بینگ اے ٹیچر، بینگ اے پروفیسر آپ لوگوں کو دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمیشہ یاد رکھ کے اگر آپ کسی جانور پال رہے ہیں، آپ اونر ہیں یا آپ ڈاکٹر ہیں یا آپ اسسٹنٹ ہیں، تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ اب خود ایسی چیزوں کو ہاتھ نہ لگائیں۔ اگر آپ ڈاکٹر ہیں تو آپ تو بے شک آپ لگائیں، اگر آپ اونر ہے کسی ڈیری فارم کے کسی اس کی ہے تو آپ جلدی سے جلدی کسی ویٹنرین کے پاس اس کو لے کے جائیں، یا کوئی اسسٹنٹ ہے ویٹنری ڈپلومہ کیا ہے ان کے پاس لے کے جائیں، اور اس کو جلد سے جلد اگر زخم جتنا بھی زخم کوئکلی آپ لے کے جائیں گے اور اس کی ہیلنگ سوچرنگ وغیرہ ہوگی، ٹریٹمنٹ ہوگی، وہ جلدی ٹھیک ہوتا جائے گا۔ آپ کا جو جانور ہے، آپ کا پرندہ ہے، کوئی بھی ہو، وہ جلدی صحت یاب ہوگا، تو آپ کو اکنامیکل لاس نہیں ہوگا، آپ کو نقصان نہیں ہوگا، جانور صحت یاب ہوگا، جانور کی جلدی اموات نہیں ہوگی، اینیمل کی اموات نہیں ہوں گی، وہ ریکور ہوگا۔ آپ کی جو ایک پریشانی ہے وہ پریشانی نہیں ہوگی، فائنینشیل لاس آپ کو نہیں ہوگا۔ آپ کا پیسہ تھوڑا بہت اس کے اوپر لگے گا، وہ کس چیز کا لگے گا؟ وہاں پہ جو آپ ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں اس کا لگے گا۔ سوچرنگ تو ہو گئی ہے چونکہ جلدی ہو گئی، تو اگر آپ جلدی لے کے جائیں گے تو آپ کا جو جانور ہے وہ 3-4-5 دن میں ریکور ہو جائے گا۔ آپ فار ایگزامپل اپنی سستی کی خود ڈیل کر رہے، گھر میں جو ہے نا دیسی نسخے لگا رہے، خود گھر میں اس کو صفائی ستھرائی نہیں کر رہے، بس اسپرے کر رہے، لوگوں سے پوچھ رہے ہیں، مطلب کہ لے مین ہے، لوگوں کے نسخے پہ جا رہا ہے کبھی کس سے، تو اس سے کیا نقصان ہوتا ہے کہ آپ جانور کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، آپ اس اینیملز کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں۔ کیوں ظلم کر رہے ہیں؟ کہ وہ جو زخم جلدی ٹھیک ہونے والا تھا کسی ایکسپرٹ کے پاس آپ جلدی لے چلتے اور اس کی جلدی ٹریٹمنٹ ہو جاتی تو وہ ریکور ہو جاتا۔ آپ چونکہ آپ نے ڈیلے کر دیا، اس سے نقصان کیا ہوگا کہ اگر وہ آپ ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں گے، وہاں پہ گل سڑ گیا، وہاں پیپ بن گیا، وہاں ٹیشو ڈیمیج ہو گیا، اب دوبارہ وہ ڈاکٹر اس کو سوچر کرے گا یا اس کی ٹریٹمنٹ کا وہ ٹیشوز ڈیمیج ہو جاتا ہے، وہ انفیکشن اندر چلا جاتا ہے، مزید بگڑ جاتا ہے، کرونک میں کنورٹ ہو جاتا ہے، تو اس کی 50% ریکوری چانسز ہو جاتے ہیں۔ وہ پھر اتنی ریکور نہیں ہوتا جتنا اس کے انیشیل سٹیجز میں جو کوئکلی ریکوری کے چانسز تھے اس ٹائم، تو اس کی ریکوری کم ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے میرا ریکویسٹ ہے سب کو، جتنے ڈیری فارموں کے حضرات ہیں یا پولٹری فارموں کے یا شیپ گوٹ فارم کے، یہ میرے ویڈیو اگر سن رہے، میں بینگ اے پروفیسر، ایک استاد، ایک ڈاکٹر کے لحاظ سے آپ کو یہ مشورہ دے رہا ہوں کہ آپ ہمیشہ اپنے جانور کا حفاظت کریں اور آگے لے کے جائیں، اور اس کو آپ جو ہے نا پراپرلی ہینڈل نہ کرے، اس کو ایک ایکسپرٹ کے پاس لے کے جایا کرے۔ اب اس میں چونکہ آخر میں آپ نے کیا کرنا ہے، چونکہ سارا ٹریٹمنٹ جو بھی آپ نے انٹیسیپٹ ہے، ہم اس کے لیے آپ کچھ سسٹمک میڈیکیشن بھی کرتے، چونکہ لوکلی آپ نے اپروچ کر دیا تو لوکل ضروری نہیں ہے، اس کے ساتھ سسٹمک اپروچ، جب تک جانور کو آپ اینٹی بایوٹک، اینٹی انفلیمیٹری کوئی ٹانک چیزیں آپ نہیں لگائیں گے، اتنے تک لوکل اپروچ کے ساتھ وہ ریکوری نہیں ہوگی۔ اپروچ دونوں سائڈ سے کریں گے، لوکلی اور سسٹمک، تو اس میں ہم کچھ اچھے اینٹی بایوٹک لگاتے، پینسلین گروپ سے، چونکہ اس میں پس ہے، کچھ پیپا وغیرہ ہے، کچھ ڈیٹ ٹیسٹ وغیرہ ہے، اس میں ہم جو ہے نا پینیویٹ 5 یا پین بایوٹک اینٹی بایوٹک ہے، پینسلین گروپ سے ریلیٹڈ ہے، وہ آپ اس کو جو ہے نا آپ ایک ڈوز لگا دی صبح اور ایک پھر کل، اور 3-4 دن تک کنٹینیوسلی لگاتے جائیں، ٹھیک ہے۔ ان کے ساتھ جو ہے نا میلاکزیکیم ہے یا فلومیکسین میگلونین اینٹی انفلیمیٹری ہم کچھ میڈیکیشن لگاتے ہیں تاکہ انفلیمیشن وغیرہ وہ بھی ٹھیک ہو جائے۔ اب جو ہے نا آپ ڈیلی آپ نے اس کو اینٹیسیپٹک بھی کرنی ہے، لوکل اپروچ بھی کروانا ہے، ڈیلی اس جگہ پہ زخم پہ اوپر پٹیاں مٹی لگانا ہے، اور سسٹمکلی اس کو ڈیل کریں گے، اینٹی بایوٹک بھی لے۔ یہ جتنے فارمر حضرات یہ سن لے، ہمیشہ جانور جب بھی لے کے جاتے پرندہ 3 دن ٹریٹمنٹ لازمی ہے، 1 دن ٹریٹمنٹ سے جانور ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیشہ 3 دن ٹریٹمنٹ دیا کرے۔ یہ ڈاکٹر کہتا ہے نہیں کہتا، آپ دوبارہ